सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज के साथ मैं हूं हुदा शाह। मैं हूं ज़शान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newsht। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं। ऑयल टैंकर्स एसोसिएशन के ज़िला इंतजामिया रावलपिंडी से मुज़ाकरात नाकाम हो गए। ऑयल टैंकर्स एसोसिएशन ने सप्लाई रोक दी है। रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत बालाई इलाकों में पेट्रोल बहरान का खदशा है। पेट्रोल पंप्स के पास सिर्फ एक दिन का स्टॉक रह गया। आपको बता रहे हैं, ऑयल टैंकर्स एसोसिएशन के जिला इंतजामिया रावलपिंडी से मुज़ाकरात नाकाम हो चुके हैं। ऑयल टैंकर्स एसोसिएशन ने सप्लाई रोक दी है। रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत बालाई इलाकों में पेट्रोल बहरान का खदशा है। इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं उस्मान जावेद और अवैस कियानी। उस्मान, बताइएगा इस वक्त क्या सूरत हाल है और क्या कहना है मुजाहिरीन का? देखें, रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत बालाई इलाकों और आज़ाद कश्मीर में पेट्रोलियम बहरान शदीद होने का इम्कान है, क्योंकि ऑयल टैंकर एसोसिएशन की रावलपिंडी ज़िले इंतज़ामिया के साथ मुज़ाकरात नाकाम हो गए हैं। और ऑयल टैंकर एसोसिएशन की जानिब से 1 पॉइंट एजेंडा पर डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी के साथ मुज़ाकरात किए गए और 1 पॉइंट एजेंडा सिर्फ उनके आने के टाइमिंग के हवाले से था। और ज़िले इंतज़ामिया की जानिब से रावलपिंडी कैंट और चकलाला कैंट में टाइमिंग मुख्तसर करके सिर्फ 8 घंटे दौरानिया कर दिया है। और 8 घंटे के अंदर ऑयल टैंकर्स मुख्तलिफ पेट्रोल पंप्स पर आकर पेट्रोल सप्लाई करेंगे। लेकिन ऑयल टैंकर एसोसिएशन की जानिब से इस फैसले को मुस्तरद करते हुए एहतजाज शुरू कर दिया और एहतजाजन तमाम जो ऑयल टैंकर्स हैं उनको खड़ा कर दिया गया है। और आज इसी हवाले से जो टाइमिंग के हवाले से रावलपिंडी की ज़िले इंतज़ामिया के साथ ऑयल टैंकर एसोसिएशन के मुज़ाकरात हुए। ऑयल टैंकर एसोसिएशन का टाइमिंग बढ़ाने के हवाले से मुतालबा किया गया था और उनका इस हवाले से कहना था, जो ऑयल टैंकर एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी नौमान भट्ट ने ज़िले इंतज़ामिया से ये मुतालबा किया कि उनके रावलपिंडी और चकलाला कैंट में आने के जो टाइमिंग्स 8 घंटे तक मुख्तसर कर दिए गए हैं, इनको 8 घंटे से बढ़ाकर 20 घंटे किया जाए। जो स्कूल टाइमिंग्स है 4 घंटे वो माइनस करके 20 घंटे उनको रावलपिंडी कैंट और चकलाला कैंट में मुख्तलिफ पेट्रोल पंप्स पर पेट्रोल की सप्लाई की इजाज़त दी जाए। लेकिन रावलपिंडी की ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से उनके मुतालबात को तस्लीम करने से इनकार कर दिया। और ऑयल टैंकर एसोसिएशन का इस हवाले से कहना है कि कल रावलपिंडी और चकलाला कैंट हुकाम से दोबारा मुज़ाकरात किए जाएंगे और मुज़ाकरात 1 पॉइंट एजेंडा पर किए जाएंगे। सिर्फ टाइमिंग के हवाले से मुज़ाकरात किए जा रहे हैं और मुज़ाकरात नाकाम होने की वजह से ऑयल टैंकर एसोसिएशन का इस हवाले से कहना है कि तो वक्त बढ़ाने का मुतालबा है जिसको भी नहीं माना गया है। उस्मान जावेद साथ रहिएगा, अवैस कियानी भी हमारे साथ मौजूद हैं। अवैस, बताइएगा क्या सूरत हाल है पेट्रोल के शॉर्टेज की इस शहर में और क्या कहना है एसोसिएशन का इस हवाले से? देखिए, इस वक्त जो है वो काफ़ी ज़्यादा गंभीर सूरत हाल है, क्योंकि रावलपिंडी, इस्लामाबाद के पेट्रोल पंप्स पर सिर्फ एक दिन का स्टॉक मौजूद है और तमाम पेट्रोल पंप्स जो हैं वो अब ये सोच रहे हैं कि डिमांड को कैसे पूरा किया जाए। इस वक्त हम पीएसओ पंप के जो एक मैनेजर हैं उनके साथ मौजूद हैं। इनसे हम बात करते हैं कि क्या सूरत हाल है, कितना स्टॉक मौजूद है और आगे की क्या सूरत हाल। अगर यही सिचुएशन रही तो आगे क्या पेट्रोल ख़त्म हो जाएगा? जी, हमारे पास एक दिन का स्टॉक बाकी है और 40,000 हमारी डेली कंजम्पशन है। रात गए से अभी तक जो है ना वो टैंक लारी हमारे पास आई नहीं है। डेली बेसिस पे हमारी सप्लाई आती है। तो अगर यही सिचुएशन जारी रही तो पिंडी इस्लामाबाद में बहरान पैदा हो जाएगा। कल आपके पास तेल खत्म हो जाएगा, आपको गाड़ियों को तेल सप्लाई? जी बिल्कुल, कल तक जो है ना वो हमारे पास सप्लाई खत्म हो जाएगी कंज्यूमर को देने के लिए। तो ये सूरत हाल है। अब यहाँ पर मैक्सिमम जो पेट्रोल स्टेशन हैं वो ये इसका अल्टरनेट ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन तमाम जो ऑयल जो लॉरीज हैं वो डिपो जो है सियाला डिपो वहाँ पर जो है राब्ते कर रहे हैं, लेकिन वहाँ पर चूंकि हड़ताल है तो इस वजह से जो है लॉरीज नहीं आ रही। लेकिन एक दिन का स्टॉक है। रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत जो एजेके की और जो शुमाली इलाका जात और एबटाबाद वहाँ पर भी बड़े गंभीर मसाइल हैं जो पेट्रोल के हवाले से, क्योंकि ऑयल टैंकर इस वक्त जो है एसोसिएशन इस वक्त वो एहतजाज पर है और उनके मुज़ाकरात ताहाल जो हैं वो कामयाब नहीं हो सके। ठीक है, मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा शहरियों को। बहुत शुक्रिया अवैस कियानी। अपडेट उस्मान जावेद हमारे साथ मौजूद थे, आपका भी बहुत शुक्रिया।
اور پیٹرول کے بعد سیمنٹ مافیا بھی میدان میں آ گیا. منافع میں سینکڑوں فیصد اضافہ ہو گیا, پھر بھی فی بوری سیمنٹ پر 50 روپے بڑھا دیے. صارفین کو سالانہ 40 ارب کا ٹیکہ لگایا جا رہا ہے. ایکسائز ڈیوٹی میں کمی کا فائدہ بھی عوام کو نہیں دیا جا رہا. مسابقتی کمیشن نے اس حوالے سے اپنی رپورٹ بھی جاری کر دی ہے. وقاص عظیم ہمارے ساتھ ہیں, ان سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں. وقاص عظیم بتائے گا مسابقتی کمیشن کے رپورٹ میں کیا کہا گیا ہے؟ جی, مسابقتی کمیشن کی جانب سے آج ایک تحقیقاتی رپورٹ جاری کی گئی ہے جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ پاکستان میں سیمنٹ سیکٹر جو ہے وہ ایک مکمل طور پر ملی بھگت کے ذریعے سیمنٹ کی قیمتوں میں اضافہ کرتا ہے. اور جو تحقیقاتی رپورٹ جاری کی گئی ہے اس میں یہ دیکھا گیا ہے کہ بجٹ سے صرف اور صرف 2 مہینے قبل پاکستان میں جو سیمنٹ کے کارخانے ہیں انہوں نے سیمنٹ کی قیمتوں میں بہت زیادہ اضافہ کیا تھا. اور اس کی جو 2-3 بڑی وجوہات بتائی گئی تھی اس میں سب سے جو بڑی وجہ بتائی گئی تھی وہ کوئلے کی قیمت میں اضافہ بتایا گیا تھا, اور اس کے ساتھ ساتھ پیٹرول کی قیمت میں بھی اضافہ بتایا گیا ہے. جبکہ شرح سود اور جو انٹرسٹ ریٹ ہے جب ڈالر کا ریٹ اوپر جا رہا تھا وہ بھی وجوہات بیان کی گئی ہیں. لیکن مسابقتی کمیشن کا کہنا ہے کہ جو وجوہات سیمنٹ مینوفیکچرر کی جانب سے پیش کی گئی ہیں وہ کسی بھی صورت قابل قبول نہیں ہے, کیونکہ ان 2 مہینوں کے دوران خاص طور پر اپریل اور مئی کے مہینوں کے دوران پاکستان میں پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں بہت زیادہ کم تھیں. اسی طرح جو کوئلے کی قیمت ہے وہ بھی پاکستان میں کم تھی, جبکہ انٹرسٹ ریٹ مسلسل نیچے آ رہا تھا. اور کورونا کے بعد جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ 8% تک حکومت پاکستان لے کر آئی تھی. اسی طرح جو ڈالر کے ریٹ ہیں وہ بھی کم ہو رہے تھے. تو مسابقتی کمیشن نے آل پاکستان مینوفیکچرر ایسوسیشن سیمنٹ ایسوسیشن کی جانب سے جو وضاحتیں پیش کی گئی ہیں اس کو مسترد کر دیا, اور یہ بتایا گیا ہے کہ سیمنٹ مینوفیکچررز نے جان بوجھ کر ملی بھگت کے ذریعے سیمنٹ کی جو بوری ہے اس کی قیمت میں کم از کم 50 روپے فی بوری تک اضافہ کیا. اور حکومت نے جو بجٹ میں عوام کو 25 روپے فی بوری فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی قیمت میں ریلیف دیا تھا وہ بھی عوام تک نہیں پہنچایا گیا. آج کی رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ پاکستان میں 19 ایسے کارخانے ہیں جو کہ اس وقت کام کر رہے ہیں, جن میں سے 76% سیمنٹ کے جو کارخانے ہیں وہ پنجاب اور KPK میں موجود ہیں, اور ان میں سے زیادہ تر جو کارخانے ہیں وہ کارٹلائزیشن یا پھر ملی بھگت کے ذریعے قیمتوں میں اتار چڑھاؤ کرتے ہیں. مسابقتی کمیشن کا یہ کہنا ہے کہ یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ ایسے کارخانے ہیں جن کے پروفٹ میں رواں مالی سال کی پہلی سرمائی کے مقابلے میں گزشتہ برس کا اگر اس کا جائزہ لیا جائے تو رواں سال ان کے پروفٹ میں کم از کم 800% تک بھی اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے. مسابقتی کمیشن نے سیمنٹ کے کارخانوں کو شوکاز نوٹسز جاری کرنے کا فیصلہ کیا ہے, اور یہ بھی اس بات کے اوپر بھی غور کیا جا رہا ہے کہ ان کے اوپر جرمانے بھی لگائے جا سکتے ہیں. جی, یہ بتائیے گا وقاص عظیم کے ٹھیک ہے وقاص عظیم آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. فاروق سلیم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ماہر معاشیات ہیں, ان سے اس حوالے سے بات کریں گے. فاروق سلیم صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ایک کے بعد ایک مافیا سامنے آ جاتا ہے. اب سیمنٹ مافیا بھی میدان میں ہے. حالانکہ وزیراعظم عمران خان کی جانب سے کہا گیا تھا کہ کنسٹرکشن سیکٹر میں ریلیف ملے گا, لیکن جو ریلیف ان سیمنٹ کارخانوں کو ملا وہ عوام تک نہیں پہنچ سکا, کنسٹرکشن سیکٹر تک نہیں پہنچ سکا. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیے, جن ممالک میں جو ریگولیٹری ایجنسیز ہوتی ہیں, جو حکومت ہوتی ہے, اگر وہ کمزور ہو جائے تو جو کارٹیلز ہیں جس کو آپ نے مافیا کا نام دیا وہ حاوی آ جاتی ہیں معیشت کے اوپر. پھر اربوں روپے کی منتقلی ہوتی ہے جو آپ کی اور میری جیب سے نکلتے ہیں اور جو ان کارٹیلز کے مالکان ہیں ان تک پہنچتے ہیں. ہم نے یہ چیز ہوتی دیکھی ہے, چینی میں ہوتی دیکھی ہے, آٹے میں ہوتی دیکھی ہے, بجلی کا کارٹیل ہے اس میں ہوتی دیکھی ہے, اور اب سیمنٹ میں یہی چیز نظر آ رہی ہے. جو ادارہ حکومت نے بنایا ہے جو کہلاتا ہے کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان, اس کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ایسے کارٹیلز کو توڑا جائے. لیکن جب وہ توڑنے نکلتے ہیں تو پھر حکومتی جو ممبران ہیں نیشنل اسمبلی کے, سینٹ کے, وہ ان کی طاقتوں کو ڈیلیوٹ کر دیتے ہیں, پتلا کر دیتے ہیں, کمزور کر دیتے ہیں. تو ضرورت اس چیز کی ہے کہ انڈیپینڈنٹ ادارے, آزاد کمپٹیشن کمیشن جیسے, اور ان میں قابلیت کے حوالے سے لوگوں کو رکھا جائے اور ان کارٹیلز کو توڑا جائے, تاکہ جو ٹرانسفرنس آف ویلتھ ہو رہی ہے, یعنی کہ جو بے تحاشا دولت مڈل کلاس سے اور غریب پاکستانی عوام کی جیبوں سے نکلتی ہے اور جو آلریڈی لوگ امیر ہیں ان کی جیب میں مزید چلی جاتی ہے, اس عمل کو, اس پروسیس کو روکنا ہو. ٹھیک ہے, فوری طور پر اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ. فاروق سلیم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور وقاص عظیم ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. آپ کا بھی بہت شکریہ.
اور اب سیاسی گرما گرمی کی بات کر لیتے ہیں۔ بلاول بھٹو نے وزیر اعظم کو مستعفی ہونے کے لیے پھر 31 جنوری کی ڈیڈ لائن دے دی۔ کہتے ہیں کہ یہ نااہل حکومت ہے، پورے پاکستان کی آواز ہے، عمران خان کو جانا پڑے گا۔ لانگ مارچ اور استعفوں کے ایٹم بم استعمال کرنے کے لیے حکمت عملی اپنائیں گے۔ حکومت گھر بھیجنے کے لیے سندھ حکومت کی قربانی بھی دینی پڑی تو ہم تیار ہیں۔ اس لانگ مارچ کو کامیاب ہونا ہے تو وہی لوگ جو ضیاء کا آمریت کے مقابلہ کرتے تھے، جو مشرف کے آمریت کا مقابلہ کرتے تھے، ان کو مل کر اس سلیکٹڈ نظام کا مقابلہ کرنا پڑے گا۔ ہمارے کارکن، ہمارے لوگوں کے اندر کے جو جوش ہے، جو جذبہ ہے، وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ اس حکومت اور ان کے نمائندے ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ انشاءاللہ تعالی ہمارا موبلائزیشن جاری ہے اور ہمارا مطالبہ بھی آپ سب کے سامنے ہے کہ 31 جنوری تک عمران خان صاحب کو مستعفی ہونا پڑے گا۔ اے پی ایس پہ جو دہشت گردی کا واقعہ رہا 2014 میں، وہ بھی ہمارے یادوں میں فریش ہے، اور خاص طور پہ جس طریقے سے اس حکومت نے ہمارا اے پی ایس کے بچے کو، ہماری اے پی ایس کے والدین کو لاوارث چھوڑا ہے، ہم اس کو مزاحمت کرتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جو عمران خان صاحب کی تنقید ہے، جو اپوزیشن کی طرف وہ باتیں کرتا ہے کہ وہ ایمنسٹی نہیں دیں گے، وہ چھوڑیں گے نہیں، یہ تو ملک کے سامنے ہے، دنیا کے سامنے ہے۔ اگر چھوڑنا ہے اس نے دہشت گردوں کو چھوڑنا ہے، اگر چھوڑنا ہے اس نے ملک دشمن کو چھوڑنا ہے، اور اگر بند کرنا ہے تو جمہوری قوتوں کو بند کرنا ہے، مگر دہشت گردوں اور اس ملک کے دشمنوں کے خلاف ایکشن لینے میں ہمارا وزیر اعظم میں یہ ہمت نہیں ہے۔ پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ حکومت کے پاس آئینی اختیار نہیں تو سینٹ الیکشن کا طریقہ کار کیسے بدلیں گے؟ اسٹیبلشمنٹ اپنی ضد چھوڑ دے اور عوام کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہو۔ ہم نہیں چاہتے کہ عوام اور ادارے آمنے سامنے آئیں۔ استعفوں پر کوئی اختلاف نہیں۔ پوری کابینہ جاہل ہے۔ سینٹ کا انتخاب متناسب نمائندگی سے ہوتا ہے، ممکن ہی نہیں ہے کہ شو آف ہینڈ کے ساتھ یہ الیکشن ہو سکے۔ پیپر اور خفیہ بیلٹ پیپر کے ذریعے ہی ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ اور کوئی آئینی طریقہ نہیں ہے۔ صدارتی آرڈیننس سے طریقہ انتخاب کو تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ سپریم کورٹ آئین کے کسی شق کی تشریح تو کر سکتی ہے، لیکن وہ آئین کو تبدیل کرنے کا اختیار نہیں رکھتی، اور نہیں اس قسم کے کیس کو سننے کا اس کے پاس اختیار ہے۔ اور پھر کہتے ہیں پی ڈی ایم استعفے نہیں دے گی، پی ڈی ایم کا استعفوں پر اتفاق نہیں ہے۔ اگر پی ڈی ایم استعفے نہیں دے گی یا اس استعفوں پر اتفاق نہیں ہے تو پھر آپ اس قدر حواس باختہ کیوں ہو گئے ہیں؟ آپ کا سر کیوں چکرا گیا ہے؟ پھر متنبہ کرنا چاہتا ہوں اپنی اسٹیبلشمنٹ کو کہ وہ عوام کے شانہ بشانہ کھڑی ہو جائے، عوام کے حق کے لیے اپنی ضد چھوڑ دے، اور ایک ناجائز حکومت کا تحفظ اور اس کی پشتیبانی سے دستبردار ہو جائے۔ ہم سب ایک پیج پہ ہیں، استعفوں کا فیصلہ ہو چکا ہے، یہ چیزیں میڈیا بند کر دے، کچھ چیزیں ہم جان بوجھ کر چھپاتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے سینٹ الیکشن وقت سے پہلے کروائیں گے۔ شو آف ہینڈز کے ذریعے الیکشن کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کر رہے ہیں۔ حکومت کے لیے سینٹ انتخابات میں ہارس ٹریڈنگ آسان ہوتا ہے۔ ہم نے 20 ایم پی ایس کو پارٹی سے نکالا، ہم شفاف انتخابات پر یقین رکھتے ہیں۔ ڈائیلاگ کی بات کی تو اپوزیشن نے 34 صفحات کا NRO مانگ لیا۔ NRO کسی صورت نہیں دوں گا، ہماری حکومت کو اپوزیشن سے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے سینٹ الیکشن وقت سے پہلے کروائیں گے۔ سابق چیئرمین سینٹ رضا ربانی کا کہنا ہے گزشتہ روز وفاقی کابینہ نے آئین کو کترنے کی کوشش کی۔ شو آف ہینڈ کے ذریعے سینٹ الیکشن آئین کے منافی ہیں۔ شو آف ہینڈ کے ذریعے قوم پرست جماعتوں کو ایک سیٹ ملنا بھی مشکل ہو جائے گا۔ رضا ربانی نے کہا پاکستان بنانا ریپبلک نہیں، آئین کی دھجیاں اڑا کر عوام کی خدمت نہیں کی جا سکتی۔ اگر آپ شو آف ہینڈز اس وقت کریں گے تو جو پہلی ایک یا دو پولیٹیکل پارٹیز جن کے پاس میجورٹی ہے، یعنی ٹریجری اور مین اپوزیشن پارٹی، انہی کے سینیٹرز آئیں گے مختلف اسمبلیز سے، اور بالخصوص چھوٹے صوبوں سے نیشنلسٹ جماعتیں جو ہیں وہ 5-5, 6-6 ایم پی ایز کے ساتھ ایک سینیٹر کو سینٹ میں بھیجتی رہی ہیں۔ لیکن اگر یہ طریقہ کار اپنایا گیا
तो नेशनलिस्ट पार्टीज को एक सीट भी मिलना मुश्किल हो जाएगा सेनेट के अंदर। और जो बेसिक फलसफा और जो बेसिक बात आइन के तहत कही गई है उसकी नफी आप करने जा रहे हैं। पान कोई बनाना रिपब्लिक नहीं है। चेयरमैन बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट जिन्ना हॉस्पिटल गौहर एजाज का कहना है जिन्ना हॉस्पिटल का बजट 7 अरब रुपए है, जो पैसे हुकूमत देती है वो अमानत हैं। जिन्ना अस्पताल में रोजाना 200 ऑपरेशन होते हैं, 100 बिस्तरों का मुसाफिर खाना भी बन रहा है। रोजाना 7,000 पेशेंट्स आते हैं और 2,10,000 पेशेंट्स महीना और कोई 25 लाख पेशेंट्स सालाना के हिसाब से यहाँ लोग आते हैं। आप हैरान हो जाएंगे कि ये टोटल 25 लाख पेशेंट्स जो हम बाहर ओपीडी से देखते हैं, इसके अलावा हम रोज़ाना 200 ऑपरेशंस कंडक्ट करते हैं, 200 सर्जरीज एवरी डे। इसका मतलब है 72,000 ऑपरेशंस इस हॉस्पिटल में होते हैं, जिसके अंदर आप अगर उसका तखमीना लगाएं तो उसमें 5 से 6 न्यूरो की सर्जरीज हमारे पास, जो कि बड़ी सेंसिटिव सर्जरीज हैं, वो भी होती हैं। हमारे पास कार्डिक सर्जरीज भी होती हैं। हमारे पास ऑर्थोपेडिक्स के अंदर बहुत केसेस आते हैं जो कि एक्सीडेंट के हैं, जो कि तकरीबन 50 केस रोज़ाना होते हैं। यहाँ पे गायनी के अंदर जच्चा बच्चा में रोज़ाना 50 केसेस होते हैं। मतलब जो इस हॉस्पिटल का क्वांटम है, मैं खुद हैरान हूँ कि इतनी बड़ी मेडिकल सर्विस जिन्ना हॉस्पिटल जो है वो कम्युनिटी, लाहौर की कम्युनिटी को पहुँचा रहा है। 25 लाख लोगों को ये हॉस्पिटल डील कर रहा है सालाना। इसका टोटल बजट 7 अरब रुपए, तो 7 अरब रुपए जो हुकूमत पंजाब दे रही है वो हमारे पास अमानत है। मैंने अगले 90 रोज़ के अंदर ये मुसाफिर खाना जिसमें 100 लोगों के बेड्स, उसके अलावा ओपन मुसाफिर खाना में जो खाना है वो तमाम लोग जो मर्ज़ी यहाँ मौजूद हों हॉस्पिटल के ओपीडी के लिए या हॉस्पिटल के अंदर इस मुसाफिर खाना, उसके लिए सुबह 6 बजे से लेकर रात 12 बजे तक कंटिन्यूस खाना चलेगा। और मैं उन सब डॉक्टर्स और नर्सेज़ के लिए दोबारा से एक बहुत जो है वो मॉडर्न और हाईएस्ट जो है वो सर्विसेज के साथ उनके लिए कैफेटेरिया तैयार कर रहा हूँ। फैसलाबाद में भत्ताखोरी के वाक़यात में 10% इजाफा हो गया। रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता साल के दौरान भत्ताखोरी के 17 मुकदमात दर्ज थे, जबकि रवां साल भत्ताखोरी के 27 वाक़यात पेश आए हैं। तफसीलात जान लेते हैं, तैयब मकबूल हमारे साथ मौजूद होंगे। आपको बताएं कि फैसलाबाद में भत्ताखोरी के वाक़यात में 10% इजाफा हो गया है। रिपोर्ट सामने आई है जिसके मुताबिक गुज़िश्ता साल के दौरान भत्ताखोरी के 17 मुकदमात दर्ज किए गए, जबकि रवां साल भत्ताखोरी के 27 वाक़यात पेश आए हैं, जिन पर मुकदमात का इंदराज भी अमल में लाया गया। पुलिस की जानिब से भत्ताखोरी पर सख्त रवैया अपनाने के बावजूद इसमें 10% तक इजाफा देखा गया है, जिससे यहाँ पर शहरियों को परेशानी का भी सामना है। फैसलाबाद में भत्ताखोरी एक बार फिर से सर उठाने लगी है और इसमें 10% तक इजाफा देखा गया है। तैयब मकबूल हमारे साथ हैं, उनसे मज़ीद जान लेते हैं। तैयब मकबूल, बताइएगा इस हवाले से इक़दामात क्या उठाए जा रहे हैं? फैसलाबाद में गुज़िश्ता साल के निस्बत भत्ताखोरी के वाक़यात में 60% इजाफा रिपोर्ट हुआ है। फैसलाबाद पुलिस के दादोशुमार के मुताबिक गुज़िश्ता साल भर के दौरान भत्ताखोरी के 17 वाक़यात रिपोर्ट हुए थे, जिनके मुकदमा दर्ज कर लिए गए थे, मगर रवां साल 11 माह 13 दिन अभी हुए हैं। अभी काफ़ी दिन साल ख़त्म होने में बाकी हैं, मगर अब तक 27 भत्ताखोरी के वाक़यात रिपोर्ट हो चुके हैं, जिनके तमाम मुकदमात पुलिस ने दर्ज कर लिए हैं। ताहम 10 से 12 मुकदमात ऐसे हैं जिनको पुलिस की जानिब से बोगस करार देने के बाद उनके मुकदमात को खारिज कर दिया गया है, जबकि दीगर जो मुकदमात हैं उनके बेशतर मुलजमान गिरफ्तार हो चुके हैं। ताहम ऐसे मुलजमान अभी बाकी हैं जिनकी गिरफ्तारी नहीं अमल में लाई जा सकी। फैसलाबाद पुलिस के दादोशुमार के मुताबिक जो भत्ताखोरी की गई है उसमें मुलजमान की जानिब से शहरियों, ताजरों और इसी के साथ साथ बैरून मुल्क से आने वाले शहरियों और सनतकारों को भत्ता वसूल करने के लिए कॉल्स की गई, उनको मैसेज किए गए, जबकि उनको ऐसी पर्चियां भी दी गई जिन पर भत्ताखोरी और भत्ता देने के हवाले से उनको संगीन नताज की धमकियां दी गई थी। उसमें पिस्टल की गोलियां बंद करके उनके घरों या फैक्ट्रियों में भी फेंकी गई थी। बेशतर जो ऐसे सनतकार थे जिनकी जानिब से जान के खौफ के बाद लाखों रुपए मालियत का भत्ता दे दिया गया। पुलिस का इस हवाले से कहना था कि भत्ताखोरी के जो बहुत शुक्रिया इस बारे में अपडेट करें। पेशावर में पुलिस ने रुकनी कौमी असम्बली अली वज़ीर को गिरफ्तार कर लिया है। ज़राए के मुताबिक अली वज़ीर को जलसों में मुबैना तौर पर मुतनाज़े तकारीर की वजह से गिरफ्तार किया गया है। पेशावर में यह कार्रवाई की गई पुलिस की जानिब से, जहां रुकनी कौमी असम्बली अली वज़ीर को गिरफ्तार कर लिया गया है। ज़राए का कहना है कि अली वज़ीर को जलसों में मुबैना तौर पर मुतनाज़े तकारीर की वजह से गिरफ्तार किया गया है।